दोस्तों, हमारी दुनिया की राजनीति में बहुत जल्द ही कुछ ऐसा होने जा रहा है कि जो ना तो पहले कभी हुआ था और न ही कभी किसी इंसान ने सोचा था कि ऐसा हो भी सकता है। कुछ ऐसा बड़ा और हैरान कर देने वाला कि जो न सिर्फ पूरी दुनिया की ही राजनीति में भूचाल ला देगा, बल्कि साथ ही साथ हमारी दुनिया के इतिहास को भी पूरी तरह से बदल कर रख देगा। दुनिया के लगभग हर देश की ही इस चीज पर लगातार गहरी नजर बनी हुई है, और गहरी नजर बनी हुई हो भी क्यों ना, क्योंकि इस चीज का ताल्लुक किसी एक देश या फिर किसी एक इलाके के साथ नहीं है, बल्कि दुनिया के कई बड़े और मशहूर देशों के साथ है। चाहे बात हो अमेरिका या फिर रशिया जैसे ताकतवर देशों की, इंडिया या फिर सऊदी अरबिया की, या फिर टर्की की, या फिर इसराइल और फिलिस्तीन जैसे मैटर की, सारी ही चीजों पर इस नई होने वाली चीज का गहरा असर पड़ने वाला है। जहां एक तरफ अमेरिका, इसराइल और इंडिया जैसे देश तो इस होने वाली चीज को लेकर खुशियां मना रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ टर्की और फिलिस्तीन जैसे कुछ देश ऐसे भी हैं कि जो गुस्से से पागल हो उठे हैं। मगर दोस्तों, अब आखिर में सवाल यही है कि आखिर हमारी दुनिया की राजनीति में होने क्या वाला है। तो दोस्तों, इस पूरे मैटर को आसान भाषा में समझने के लिए हमें सबसे पहले उस कॉरिडोर के बारे में समझना जरूरी है कि जिसका नाम है इंडिया मिडिल ईस्ट यूरोप कॉरिडोर। दरअसल एक ऐसा रास्ता, एक ऐसा रोड कि जो इंडिया को डायरेक्ट यूरोप तक कनेक्ट कर रहा है। मैप के जरिए से अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो आप ये समझिए कि सबसे पहले तो हमारे इंडिया को यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के साथ पानी के जहाज के जरिए से कनेक्ट किया जाएगा। फिर यूएई से ट्रेन की पटरियां बिछाई जाएंगी कि जो पटरी पहले तो सऊदी अरबिया में जाएगी, पूरे सऊदी अरबिया को क्रॉस करते हुए फिर जॉर्डन में जाएगी, फिर जॉर्डन से इसराइल में एंटर करेगी, और फिर इसराइल में जो हाइफा पोर्ट है उस पोर्ट को भी डायरेक्ट यूरोप में मौजूद जो ग्रीस देश है उससे समुद्री जहाजों के जरिए से कनेक्ट कर दिया जाएगा। इस तरह से इंडिया अरब कंट्रीज और इसराइल की मदद से डायरेक्ट यूरोप से कनेक्ट हो जाएगा। ये जो रास्ता है ये मेनली ट्रेडिंग के लिए बनाया गया है। मतलब इंडिया को अब अगर कोई भी सामान खरीदना है या बेचना है यूरोप के किसी भी देश को, तो वो काम बहुत आसानी के साथ किया जा सकेगा। सिर्फ इंडिया ही नहीं, इस पूरे प्रोजेक्ट में जितने भी देश हैं वो इन सारे ही देशों के साथ अब बड़ी आसानी के साथ इस रास्ते की मदद से व्यापार कर सकेंगे। सिर्फ व्यापार ही नहीं, बल्कि इस रूट की मदद से फ्यूचर में और भी बहुत सारे काम किए जाएंगे कि जिनके बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर लिया गया है। दोस्तों, मिडिल ईस्ट में मौजूद अरब देश, इसराइल या फिर यूरोप में जितने भी छोटे बड़े देश हैं, उन सब के लिए तो ये प्रोजेक्ट फायदेमंद साबित होगा ही, मगर स्पेशली हमारे प्यारे देश भारत के लिए तो ये पूरा प्रोजेक्ट एक गेम चेंजर साबित होने वाला है। खास तौर से अमेरिका इस पूरे प्रोजेक्ट को लेकर कितना ज्यादा सीरियस है और उसके लिए ये प्रोजेक्ट कितना ज्यादा जरूरी है, इस चीज का अंदाजा सिर्फ इसी बात से लगाया जा सकता है कि अभी कुछ दिन पहले ही इंडिया में होने वाले G20 समिट में जब इस पूरे प्रोजेक्ट की अनाउंसमेंट हो गई, तो उसके बाद तो अमेरिका ने मानो बड़ी तेजी से काम किया है। फौरन उसने 60 दिन की एक डेडलाइन जारी की और सारे देशों को ये ऑर्डर दिया कि वो 60 दिन के अंदर ही इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड सारा काम कंप्लीट करें। मतलब किसी भी सूरत में अमेरिका ये नहीं चाहता है कि दुनिया के दूसरे ज्यादातर प्रोजेक्ट की तरह ये प्रोजेक्ट भी ठंडे बस्ते में पड़ जाए, बल्कि वो हर हाल में इसको कामयाब करना चाहता है। वैसे तो अमेरिका की तरफ से इतनी ज्यादा तेजी दिखाने के पीछे बहुत सारी वजह हैं, मगर जो सबसे मेन वजह बताई जा रही है वो है दरअसल सऊदी अरबिया और इसराइल के रिलेशन। हाँ दोस्तों, आप लोग बिल्कुल सही सुन रहे हैं। दरअसल जब ये प्रोजेक्ट का ऐलान किया गया था तो पूरी दुनिया इसी चीज को लेकर परेशान थी कि इस पूरे रोड में, इस पूरे रूट में बीच में सऊदी अरबिया और इसराइल को ही आपस में कनेक्ट किया जा रहा है, जबकि हम सभी जानते हैं कि ये चीज तो पॉसिबल नहीं है। सऊदी अरबिया इसराइल के बीच कोई भी रिश्ते नहीं हैं, बल्कि सऊदी अरबिया तो इसराइल को ऑफिशियली एक देश मानता ही नहीं है। हर कोई यही सोच रहा था कि आखिर सऊदी अरबिया और इसराइल को आपस में कैसे कनेक्ट किया जाएगा। तो अब इस चीज का जवाब लोगों को शायद धीरे धीरे मिलना शुरू हो चुका है, क्योंकि इस तरह की बहुत सारी खबरें अब बड़ी ही तेजी के साथ बाहर निकलकर सामने आ रही हैं कि बहुत जल्द ही सऊदी अरबिया और इसराइल के बीच अमेरिका की कोशिशों से नॉर्मलाइजेशन होने वाली है। मतलब इन दोनों के बीच एक पीस डील होगी, जिसके तहत अब सऊदी अरबिया भी इसराइल को एक देश के तौर पर कबूल कर लेगा। वैसे तो इस डील से इन तीनों ही देशों के अपने अपने कई फायदे जुड़े हुए हैं, और सऊदी अरबिया ने अमेरिका जैसे देश से इस डील के बदले में कई डिमांड भी कर रखी हैं। मगर जो सबसे बड़ी डिमांड की है वो ये बताई जा रही है कि दरअसल सऊदी अरबिया अमेरिका के साथ एक डिफेंस पैक्ट करने जा रहा है। मतलब एक ऐसी डील करेगा कि जिसके बाद सऊदी अरबिया पर अटैक अमेरिका पर ही अटैक माना जाया करेगा। बिल्कुल नेटो की ही तरह कि जिस तरह से अगर नेटो के किसी भी देश पर कोई अटैक कर दे तो वो पूरे नेटो पर अटैक माना जाता है, और फिर उसकी हिफाजत के लिए सारे ही नेटो के देश अपने अपनी फौज के साथ बाहर निकल आते हैं। सऊदी अरबिया के पास क्योंकि अपनी तो कोई फौज है नहीं, हमेशा
سے ہی امریکہ اس کے دیش کی حفاظت میں اس کی مدد کرتا آیا ہے، تو اب آخر میں سعودی عربیہ یہ چاہتا ہے کہ وہ مدد کرنے کی بجائے اس سے ایک ایسا معاہدہ، ایک ایسی ڈیل ہی کر لے کہ جس طرح کی ڈیل نیٹو جیسے دیشوں کے بیچ میں پائی جاتی ہے۔ ایکسپرٹس مان رہے ہیں کہ دوسری طرف امریکہ بھی اب سعودی عربیہ کی یہ ڈیمانڈ ماننے جا رہا ہے، بلکہ سعودی عربیہ نے اس ڈیمانڈ کے علاوہ بھی جو دوسری کئی ڈیمانڈ کی ہیں ان پر بھی امریکہ کی طرف سے لگ بھگ مہر لگا دی گئی ہے۔ مگر جو سب سے بری خبر نکل کر آ رہی ہے وہ دراصل فلسطینی لوگوں کے لیے ہے، کیونکہ پہلے بھی اتہاس میں جب بھی امریکہ کی طرف سے سعودی عربیہ اور اسرائیل کے بیچ یہ ڈیل کرانے کی کوشش کی گئی ہے، ہمیشہ سعودی عربیہ کی طرف سے جو کئی ڈیمانڈز رکھی جاتی تھیں ان میں سب سے پہلی اور سب سے بڑی ڈیمانڈ یہی ہوتی تھی کہ 2 اسٹیٹ سولوشن پر عمل کیا جائے، مطلب فلسطین کو بھی دنیا کے دوسرے دیشوں کی طرح ایک آزاد اور اسٹیبل دیش بنایا جائے۔ اب کیونکہ اسرائیل اس چیز پر راضی ہوتا نہیں تھا تو یہ ڈیل بھی کبھی سکسیسفل نہیں ہو پاتی تھی، مگر اس بار چاہے دی یروشلم پوسٹ جیسے اسرائیل کے ہی کئی میڈیا ہاؤسز ہوں یا پھر امریکہ کی بھی کئی میڈیا ایجنسیز ہوں، سب ہی لگاتار اس طرح کی خبریں دکھا رہے ہیں کہ اندرونی طور پر اس بار سعودی عربیہ 2 اسٹیٹ سولوشن والی شرط کے بغیر ہی سمجھوتا کرنے کے لیے تیار ہو گیا ہے۔ مطلب فلسطین کو جو ایک الگ آزاد دیش بنانے کی وہ ہمیشہ ڈیمانڈ کرا کرتا تھا، اس کے بغیر ہی اس بار وہ سمجھوتا کرنے کے لیے تیار ہو گیا ہے۔ یقینی طور پر اگر یہ سب کچھ سچ ثابت ہوتا ہے تو یہ نہ صرف فلسطینی لوگوں کے لیے ہی بلکہ پوری مسلم دنیا کے لیے ہی حیران کر دینے والا ہوگا۔ حالانکہ دوستو ان ساری چیزوں کو لے کر ابھی سعودی عربیہ کی طرف سے زیادہ کچھ کلیئر نہیں کیا گیا ہے۔ کبھی کبھی تو اس طرح کے بیان آتے ہیں کہ مانو وہ لوگ یہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ فلسطین کے سولوشن کے بغیر تو اسرائیل سے بات ہو ہی نہیں سکتی ہے، مگر کبھی کبھی تو ان سارے الزاموں پر خاموشی بھی اختیار کر لیتے ہیں۔ فی الحال مجھے امید ہے کہ اگلے صرف کچھ دنوں کے اندر ہی اس ڈیل سے ریلیٹڈ سب کچھ ہمارے سامنے کھل کر سامنے آ جائے گا۔ اب اگر دوستو ہم واپس آئیں انڈیا مڈل ایسٹ یوروپ کوریڈور پر، تو میں آپ کو بتا دوں کہ اس پروجیکٹ سے اسرائیل تو بہت زیادہ خوش ہے۔ خوش ہونے والی بات بھی ہے کیونکہ وہ ایک تیر سے ہی کئی نشانے لگا رہا ہے۔ اس کو اتنے بڑے پروجیکٹ میں شامل ہونے کا موقع تو ملا ہی، ساتھ ہی ساتھ اس پروجیکٹ کے بہانے اب اس کی اسرائیل سے وہ پیس ڈیل بھی ہو جائے گی کہ جس کی وہ پچھلے کئی سالوں سے کوششیں کرتا رہتا تھا۔ اس کے علاوہ دوستو چاہے ہمارا پیارا دیش بھارت ہو، مڈل ایسٹ میں موجود عرب دیش ہوں، یوروپ میں موجود سبھی چھوٹے بڑے دیش ہوں، وہ سارے ہی اس پروجیکٹ سے بہت زیادہ خوش ہیں کیونکہ ان کو اس پروجیکٹ سے بہت بڑا فائدہ ہونے والا ہے۔ مگر اس پروجیکٹ سے اگر کوئی پریشان ہے اور اگر کوئی سب سے زیادہ غصے میں ہے تو وہ دیش ہے ترکی۔ ہاں دوستو ٹرکی ہی وہ دیش ہے کہ جو اس وقت سے ہی لگاتار بہت زیادہ پریشانی میں نظر آ رہا ہے کہ جب سے اس پورے پروجیکٹ کی اناؤنسمنٹ ہوئی ہے۔ وجہ یہ ہے کہ کیونکہ چاہے بات کر لی جائے آج کی یا پھر بات کر لی جائے اتہاس میں پچھلے 500-600 سال پرانی، ہمیشہ سے ہی ٹرکی کو لوکیشن کے اینگل سے دنیا کا سب سے اچھا دیش مانا جاتا تھا، کیونکہ اگر آپ لوگ میپ میں بھی دیکھیں گے تو یہ ایشیا اور یوروپ کے بیچ ایک پل کا کام کرتا ہے۔ مطلب ہمیشہ سے ہی یہ ایشیا کو یوروپ سے کنیکٹ کرنے کا کام کرتا رہا ہے۔ چاہے ایشیا اور یوروپ کے بیچ ویاپار کرنا ہو یا اس طرح کے دوسرے کام کرنا ہو، ہمیشہ دنیا کے دوسرے علاقوں میں رہنے والے لوگ، دنیا کے دوسرے لوگ ٹرکی کی ضرورت ضرور محسوس کرتے ہیں۔ مگر یہ جو نیا کوریڈور ہے، یہ جو نیا پروجیکٹ ہے، یہ فیوچر میں بہت جلد ہی دنیا کے سب سے قیمتی اور سب سے امپورٹنٹ راستوں میں سے ایک راستہ بن جائے گا۔ دنیا کا زیادہ تر بزنس اسی راستے سے ہوا کرے گا، مگر اس کے باوجود بھی اس پروجیکٹ سے ٹرکی کو پوری طرح سے اگنور کر دیا گیا ہے اور اس کو دور رکھا گیا ہے، جو ٹرکی کے لیے یقینی طور پر بہت دکھ دائق چیز ہے۔ پچھلے کچھ سالوں کا بھی اگر آپ لوگ اتہاس اٹھا کر دیکھو گے تو ہماری دنیا میں اس طرح کے جتنے بھی روٹ بنائے گئے ہیں ویاپار کے لیے، اب وہ چاہے چائنا کی طرف سے بنائے گئے ہوں، رشیا کی طرف سے یا پھر انڈیا یا پھر کسی عرب کنٹری کی طرف سے، ہمیشہ وہ روٹ ایشیا سے یوروپ میں جب بھی جاتا ہے تو ٹرکی سے ہی ہو کر گزرتا ہے۔ پہلی بار کسی بڑے روٹ سے ٹرکی کو اس طرح سے اگنور کیا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس پروجیکٹ کا اعلان ہونے کے بعد ٹرکی نے بھی غصے میں ان سارے دیشوں پر طنز کستے ہوئے کہا تھا کہ ٹرکی کے بغیر تم لوگ اس پروجیکٹ کو کامیاب بنا ہی نہیں پاؤ گے۔ یعنی ٹرکی کھلے طور پر کہہ رہا ہے کہ یہ پروجیکٹ فیوچر میں بہت جلد ہی ناکامیاب ہو جائے گا۔ اسی لیے بہت سارے ایکسپرٹس یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ ممکن ہے بہت جلد ہی ہم لوگ دیکھیں کہ اندرونی طور پر ٹرکی کی امریکہ سے ڈیل ہو جائے اور بعد میں ٹرکی کو بھی اس پروجیکٹ میں شامل کر لیا جائے۔ فی الحال دوستو دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں۔